तो मैं नहीं समझा, पता नहीं क्या पूछ रहा है। ये बंदा खुद आकर मिले, मैं इसके सवाल को समझा नहीं हूं। किसी ने 2014 में ज़कात निकाली थी, उसमें से कुछ ज़कात दे दी थी, उन्होंने हिसाब नहीं दे रखा था, बाकी ज़कात की रकम चोरी हो गई। उस चोरी हुई ज़कात की रकम का क्या मसला है? देखो, ज़कात जब गरीब के पास हाथ में गई और मालिक हुआ तब ज़कात अदा हुई। निकाल कर डिब्बे में रख दी, इससे ज़कात अदा नहीं हुई। बस वो ज़कात चोरी नहीं हुई हो तो आपका माल चोरी हो। शहीद को गुस्ल नहीं दिया जाता है, बगैर गुस्ल के दफनाया जाता है। एक शख्स अमेरिका या कनाडा में इल्मी और इबलागी जिहाद करता है, यानी अम्र बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर का फरीज़ा अंजाम देता है, जिसमें कोई तशद्दुद नहीं है, लेकिन एक शख्स दुश्मन उसको कत्ल कर देता है नहीं अनिल मुनकर के नतीजे में। क्या इस शहीद को गुस्ल दिया जाएगा? मुझे नहीं मालूम भाई। देखो, ये बात याद रखो हमेशा, जो सवाल भेजें वो याद रखें। मैं मुफ्ती नहीं हूँ, मैं तो दारुल देवबंद में बुखारी शरीफ पढ़ाता हूँ। दारुल इफ्ता से मेरा ताल्लुक नहीं है। दारुल इफ्ता से जिसका ताल्लुक होता है वो बारीक बारीक जुजियात भी उसके इल्म में होते हैं। मेरे इल्म में हर मसला होना जरूरी नहीं है, मैं मुफ्ती नहीं हूँ। फिर अभी एक सवाल आएगा लंबा चौड़ा, हज के बारे में 2 सफ़े उसने भर रखे हैं, दुनिया भर के सवालात किए हैं, उसका जवाब भी मैं अभी दे रहा। वो सवालात दारुल देवबंद के बड़े मुफ्ती आए हुए हैं, जाओ लेकर उनके पास, और वो भी जवाब नहीं देंगे। वो ये लेकर जेब में रख लेंगे कि देवबंद जाकर किताबें देखकर जवाब लिखेंगे। ये छोटे छोटे बारीक मसले होते हैं या नए मसले होते हैं, उनका जवाब एकदम मजलिस में नहीं दिया जा सकता। उसके लिए मुताला करना पड़ता है, किताबें देखनी पड़ती हैं। फिर दारुल देवबंद की वेबसाइट है, ऐसे मसले वेबसाइट पर डालो, देवबंद से फतवा आएगा वेबसाइट पर। हमसे पूछोगे तो मैं तो सारे मसले मुझे नहीं मालूम, मोटी मोटी बातें मालूम है, मैं वो बताता हूँ। और देवबंद भी वेबसाइट से भेजोगे तो जवाब नहीं आएगा रमजान में। रमजान में सिर्फ रोज़ों के मसलों के जवाब लिखे जाते हैं, क्योंकि अक्सर मुफ्ती छुट्टी पर चले गए, 2-4 मुफ्ती होते हैं तो रोज़ों के मसलों के जवाब लिखते हैं, बाकी सवालात एक तरफ रखते हैं, रमजान के बाद लिखते हैं। तो वो हज के बारे में जो 2 सफ़े में एक साहब ने सवालात किए हैं, वो सवालात या तो लेकर हजरत मुफ्ती हबीबुर रहमान खैराबादी के पास जाओ, और उनके पास जाना भी बेकार है। वेबसाइट से देवबंद के दारुल इफ्ता को भेजो, वहां से जवाब आएगा। अब ये जो मसला बतला रहा है, वो शहीद जिसको गुस्ल नहीं दिया जाता उसके लिए 7 शर्तें हैं। वो 7 शर्तें पाई जाएंगी तब उस शहीद को गुस्ल नहीं दिया जाएगा। अब वो 7 शर्तें मुझे तो याद नहीं है, तब मैं बगैर याद के कैसे किताब देख से बगैर कैसे फतवा दूंगा? जिस शहीद को गुस्ल नहीं दिया जाता उसके लिए 7 शर्तें हैं। वो 7 शर्तें इकट्ठा होंगी तब उस शहीद को गुस्ल नहीं दिया जाएगा। अब वो 7 शर्तें तो मुझे याद नहीं भाई। ऐसे सवाल जब आते हैं तो हम किताबें देख कर फिर जवाब लिखते हैं, बगैर किताबें देखे जवाब नहीं दे सकते। क्या वो शख्स जिसने इस काम की नीयत और शहादत की दुआ की होती है और उसे यकीन है कि वो शहीद ही किया जाएगा, क्या वो वसीयत कर सकता है कि अगर वो शहीद उठाया जाए यानी कत्ल कर दिया जाए तो उसे बगैर गुस्ल के दफनाया जाए? इस वसीयत की क्या जरूरत है? इसका तो मसला तय है कि जिस शहीद में 7 शर्तें पाई जाएं उसको गुस्ल नहीं दिया जाएगा, चाहे वो वसीयत करे या न करे। इससे क्या वसीयत से क्या फर्क पड़ता है? क्या औरत का घर में पार्लर क्या है? हा? पार्लर क्या है? चलाना जायज है या हराम? चलाना कारोबार है। क्या औरत का घर में पार्लर चलाना जायज है या हराम है?
تھوڑی ایکسٹرا انکم کے لیے، تاکہ گھر میں رہ کر اپنے بچوں کی دیکھ بھال بھی کر سکے، ہر کام کر سکتی ہے۔ گھر میں رہ کر کے ہر جائز کام عورت کر سکتی ہے۔ یہ جو پارلر چلا رہی ہے، اگر یہ کام جائز ہے تو کر سکتی ہے، اور ناجائز ہے تو نہیں کر سکتی۔ پارلر میں کیا ہوتا ہے مجھے نہیں معلوم، ہمارے یہاں تو پارلر ہے ہی نہیں، ہندوستان میں یہ پارلر ہے ہی نہیں، تو ہم نہیں جانتے ان میں کیا ہوتا ہے۔ بہرحال عورت گھر میں رہ کر ہر جائز کام کر سکتی ہے، کوئی بھی جائز کام کر سکتی ہے۔ 2 پیسے اگر عورت کماتی ہے تو کیا برا ہے، لیکن جائز کام کرے گی۔ اب یہ پارلر میں کیا ہوتا ہے، جائز کام ہوتے ہیں یا ناجائز بھی ہوتے ہیں مجھے نہیں معلوم۔ جیسے سیلون، دکان لگاؤ، لیکن اگر اس میں آپ داڑھی موننے لگے لوگوں کی تو حرام ہے، لیکن آپ جائز بال کاٹتے ہیں تو جائز ہے۔ تو ایسے ہی پارلر میں اگر آپ جائز کام کرتی ہے وہ عورت تو کرے، کوئی کمانا 4 پیسے کمانا ناجائز تھوڑا ہے۔ بچے کے کپڑے میں، کمرے میں کیریکٹر کارٹون تصویر لگانا صحیح ہے یا ممنوع ہے؟ ممنوع ہے اسلام کی روشنی میں۔ اور کپڑوں پر کارٹون بنا ہوا ہونا صحیح یا ممنوع ہے؟ ممنوع ہے۔ بچے کارٹون دے کر ضد کرتے ہیں، ان کی اصلاح کرو، ایسی چیزوں کو مت پہناؤ، کل بڑے ہو کر تمہارے ہاتھ سے وہ بچے جائیں گے۔ آج تم بچوں کو جو پہنانا چاہتے وہ نہیں پہن رہے، وہ کل بچے تمہارے نہیں رہیں گے۔ ایک خاتون نے 2 سوال کیے، وہ کہتی ہے کہ میں نے شادی کے بعد 6 سال میں حفظ کیا، اب منتھلی پیریڈ جب آتا ہے اس زمانے میں قرآن نہیں پڑھتی ہوں تو میرا قرآن کچا ہو جاتا ہے، تو میں کیا کروں؟ مجھے کوئی ترکیب بتاؤ۔ ترکیب یہ ہے، دل میں پڑھ، من میں، گجراتی میں من میں، دل میں پڑھ، زبان نہ ہلے، حروف ادا نہ ہو، قرآن شریف رکھ، ہاتھ لگانا جائز نہیں، منتھلی پیریڈ میں ہاتھ لگانا جائز نہیں، قرآن شریف رکھ، کسی کپڑے سے کھول اور من میں پڑھ۔ جیسے آپ من میں الحمدللہ پڑھ رہا ہوں، الحمدللہ آدھی پڑھی میں نے، تو حائضہ من میں پڑھ سکتی ہے، جنوبی بھی من میں پڑھ سکتا ہے، یہی ایک راستہ ہے۔ اور یہ منتھلی پیریڈ میں قرآن رکھ دینے سے کچا اس لیے ہو جاتا ہے اس کا دور پکا نہیں ہوا، دور پکا ہو جائے گا تو پھر یہ صورت نہیں ہوگی۔ دوسرا سوال اس کا یہ ہے کہ میں حدیث پڑھنا چاہتی ہوں اور مجھے بڑا شوق ہے، تو کیا میں از خود حدیث پڑھ سکتی ہوں؟ نہیں، از خود قرآن بھی نہیں پڑھ سکتے، از خود حدیثیں بھی نہیں پڑھ سکتے۔ اگر از خود قرآن پڑھ سکتے تو ہمارے گھروں میں اللہ قرآن لٹکا دیتے کہ لو پڑھو، وایا رسول اللہ بھیجنے کی ضرورت نہیں تھی، حضور کا ذریعے بھیجا، اور قرآن میں ہے کہ آپ کے وایا اس لیے بھیجا ہے کہ آپ لوگوں کو یہ قرآن سمجھائیں۔ حضور نے صحابہ کو سمجھایا، صحابہ نے بعد والوں کو سمجھایا۔ یہ حکم جو قرآن کا ہے وہی حدیثوں کا ہے۔ بس اگر اس بہن کو حدیثیں پڑھنے کا بہت شوق ہے تو 6 سال میں قرآن پڑھا ہے، 6 سال میں کسی لڑکیوں کے مدرسے میں داخلہ لے۔ لڑکیوں کے مدرسے میں جو ہوتا ہے وہ بھی فل ٹائم نہیں ہے، پارٹ ٹائم ہے، اور باقی لڑکیاں گھر چلی آتی ہیں۔ تم بھی مدرسے میں داخلہ لو اور داخلہ لے کر پڑھو، پڑھے بغیر صرف مطالعہ کرے گا، تفسیروں کا، حدیث کی شرحوں کا مطالعہ کرے گا، تو ہو سکتا ہے کہیں غلط فہمی ہو کر گمراہ ہو جائے۔ اس لیے اگر حدیثیں سمجھنے کا شوق ہے تو کسی مدرسے میں داخلہ لے کر، پارٹ ٹائم مدرسے ہیں یہاں،